बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज भी अफ़गानिस्तान के अंदर एक हुकूमत साजी के हवाले से मुशावरत का सिलसिला जारी है। तालिबान की क़यादत ने मसालती कौंसल के सरबराह अब्दुल्ला अब्दुल्ला, गुलबदीन हिकमत यार, हामिद करज़ई और दीगर रहनुमाओं से आज मुलाकातें की। ये मुलाकातें अनस हक़ानी जो जलालुद्दीन हक़ानी के साहबजादे हैं और सिराजुद्दीन हक़ानी जो नायब हैं उनके छोटे भाई, उन्होंने उनके साथ की। इन मुलाकातों के क्या नताइज निकलेंगे उसके बारे में तालिबान क़यादत ने कहा कि हमारी हुकूमत बनने दें, दुनिया को उसके तमाम तर सवालों के जवाब मिल जाएंगे। हमारा आज का मौजू ये होगा कि आने वाले हालात अफ़गानिस्तान के क्या होंगे और जो नंगरहार और कुनड़ के अंदर जो वाक़यात पेश आए उसका पस मंज़र क्या है, और साथ ही प्रोग्राम के अंदर जिक्र करेंगे 14 अगस्त को लाहौर मीनार पाकिस्तान ग्रेटर पार्क के अंदर पेश आए अफसोसनाक वाक़े की। उसके ऊपर हम माहिरीन से भी बात करेंगे, रद्द अमल लेंगे, लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये सब आज बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं और जो अब्दुल्ला अब्दुल्ला मसालती जो कौंसल के सरबराह हैं वो भी आज बैठे नज़र आए हमें। अनस हक़ानी साहब के साथ गुलबदीन हिकमत यार साहब ने मुलाकात की, हामिद करज़ई साहब भी मौजूद थे, अब्दुल्ला अब्दुल्ला मेन सबसे आगे बैठे हुए हैं। तो मतलब कि जो कल जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें कहा कि हम ऑल इंक्लूसिव के तमाम तर जो वसील बुनियाद हुकूमत जो कायम होगी, तो क्या इस बात का हम ये समझ लें कि ये सारे तबक़ात जो हैं किसी न किसी सूरत के अंदर नए सेटअप का हिस्सा है? देखिए, नए सेटअप का हिस्सा बने बगैर उनके लिए अब कोई चारा रह नहीं गया। उसकी वजह यह है कि मैंने जो एक दो लोगों से बातें हुई हैं, जो गुलबदीन पार्टी और दूसरे लोग हैं, वो कहते हैं 20 साल हमने अमरीका के साथ गुजार के देख लिया और उससे पहले हमने रूस के साथ गुजार के देख लिया और हमें 40 साल के अंदर कुछ नहीं मिला। जो हमें इक़्तिदार मिला वो इक़्तिदार बिल्कुल इतना मुख्तसर सा इक़्तिदार था कि जिसके अंदर हम अपनी ज़ाती फ़ैसले भी नहीं कर पा सकते थे। सही। यानी फ़ौज जैसे पहले रूस ने बनाई, पहले ट्राइबल फ़ौज थी, फिर उसके बाद उनको ख़र्चा करने का तक इख्तियार नहीं होता था। यहाँ तक इख्तियार नहीं होता था कि उनने किस जगह पे जाके माफ़ी देनी है और किस जगह जाके कत्ल करना। तो समझते हैं कि तालिबान हमारे भाई हैं, हम इनके साथ बैठ के एक बेहतर तरफ। लेकिन और ये सब जो तीन शख्सियात अगर हम बारी बारी इनका जायज़ा लें, एक इनमें हामिद करज़ई, अब्दुल्ला अब्दुल्ला इज़ मेन थिंग। अब्दुल्ला अब्दुल्ला के बारे में पाकिस्तान की क़यादत भी और तालिबान की क़यादत भी शुक्र को शुबात रखती है। गुलबदीन हिकमत यार साहब का मामला इनसे बिल्कुल अलग है कि वो तालिबान के साथ शरीक भी रहे, उनके साथ शामिल भी रहे और गुज़श्ता साल डेढ़ साल पहले आए। अगर इन दो को दो दरवाजे उन्होंने बंद कर दिए हैं और वो दो दरवाजे बंद करने के बाद ये चैन से हैं। अच्छा। एक दरवाज़ा है हिंदुस्तान का और एक दरवाज़ा है पाकिस्तान का। अच्छा। ये दो कहते हैं दरवाजे जो हैं ये अपनी लड़ाई हमारे यहाँ मत लड़े। जिसने शरीयत लानी है पाकिस्तान में खुद लाए, हमने लाई है, खुद लड़ो। ये कोई मसला ठेका नहीं लिया हुआ कि हम पूरी दुनिया में जाके हम आप लड़ो, हमने लड़ के ले आए ना। जिसने अपनी दुश्मनी निभानी है खुद जाके निभाओ, हमारे ऊपर फ्लाईओवर करके ना हो। ये बड़ा वाज़े उन्होंने दे दिया। इसी बुनियाद है कि अब्दुल्ला अब्दुल्ला जिस वक्त तालिबान ने आज से 4 महीने पहले जो इंदिया दिया था, अब्दुल्ला अब्दुल्ला और ये सारे भागम भाग पाकिस्तान आए थे। उन्होंने कहा था हम आपका साथ देते हैं, हमारे ताल्लुकात जो हैं आपके साथ रखें। और पाकिस्तान ने कहा, असल मसला ये है कि अब इस वक्त रास्ता वहाँ जो है वो किसी और को मिल नहीं रहा। ईरानियों को भी उन्होंने वादे कर दिया, लड़ाई लड़नी है अपने मुल्क में लड़ो, नफाज करना है। ये हमारे शिया भाई हैं, खड़े होकर ने कहा हम उनकी मजलिस में जाते हैं, हम उनको जुलूस को अलाउ करते हैं। हम जाने अब्दुल अली मजारी के लोग जाने, हम जाने वादत वो जो क्या ना हिज़्ब वादत जाने, हम जाने, हमारे लोग है ना, हमारी बोली बोलते हैं, हमारी दरी बोलते हैं, हमारी पश्तो बोलते हैं, हम जाने। तुम अपनी लड़ाई अपने पास रखो, जिसे मर्जी इराक में लड़ो, यमन में लड़ो, जहाँ मर्जी। ईरान भी चुप हो गया। ताजिकिस्तान को भी उन्होंने वादे किया कि भाईजान अब आप खुद सोचें कि कभी आज तक सोच सकता है कोई बंदा कि ताजिकिस्तान जहाज उतरने ना दे, और दुबई ने पनाह दे दी। और दुबई ने तो इसराइल की वजह दी ना। उस्मान साहब, लेकिन एक वाक़े की मैं आज बात करना चाहता हूँ। अच्छा, इन दोनों को माफ़ी कर मिल गई है, मतलब हामिद करज़ई साहब को उन्होंने माफ़ कर दिया, अब्दुल्ला अब्दुल्ला साहब को साथ बिठा लिया, तो वाई नॉट अशरफ गनी? अशरफ गनी कहते हैं भाग के क्यों गया, यहाँ रहता। अच्छा, अगर रहता तो उनको भी पनाह मिल जाती। अशरफ गनी के मजालम इतने ज़्यादा नहीं जितने इस्माइल खान के हैं। हाँ। उस्मान साहब, आज एक बहुत अहम बात करना चाहता हूँ मैं। इस्लामी तारीख नहीं, पूरी दुनिया की तारीख में 3 बड़े वाक़यात हुए हैं माफ़ी के। तीनों मुसलमानों के हुए। अच्छा। जिस वक्त सय्यदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल हुए थे, फतह मक्का,
تو فتح مکہ سے پہلے صرف ایک رواج تھا کہ فاتح داخل ہوتا تھا، مرد قتل کر دیتا تھا، عورتیں ریپ ہوتی تھیں، اس پر بازاروں میں بیچتی جاتی تھیں، گھر آگ لگا دیے جاتے تھے اور کھلیان تباہ کر دیے جاتے تھے، کھجوروں کے کھیت اجاڑ دیے جاتے تھے۔ یہ جو آلو بیجا گیا ہے یورپ کے اندر کہا جاتا ہے اس لیے کیا گیا ہے کہ چونکہ اوپر فصل کاٹ دیتے تھے لوگ بھوک سے مرتے تھے، تو آلو کی کاشت اس لیے یورپ میں زیادہ ہوئی کہ آلو نیچے بچا رہ جاتا تھا، اس کو آگ نہیں لگایا جاتا۔ مکہ سہمے ہوئے لوگ خاموش بیٹھے ہوئے، سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری آتی ہے اور آپ نے ایک سوال کیا، آج تم بتاؤ مجھے تمہارے ساتھ کیا سلوک کیا جائے؟ انتم الطلقاء والی بات ہوتی ہے، غلام ہو تم اس وقت، کہا جاتا تھا کہ جب فاتح آتے سب اس کو غلام ہوتے ہیں، انتم الطلقاء آزاد کردہ غلام کہتے ہیں۔ آپ نے فرمایا آج میں تم، انہوں نے کہا ایک شریف النفس باپ کے بیٹے ہو، شریف النفس خاندان سے تعلق کرتے ہیں، ہم تم سے بہتری کی توقع کرتے ہیں، سہمے ہوئے۔ آپ نے کہا وہی معاملہ کروں گا جو یوسف نے بھائیوں سے کیا تھا، لا تثریب علیکم اليوم، تم پر کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی، کوئی تفتیش نہیں ہوگی، کوئی تمہارے دروازے نہیں کھٹکھٹائے گا، جو ابو سفیان کے گھر میں جا کے پناہ لے اس کو پناہ ہے، جو خانہ کعبہ میں آ کے پناہ لے۔ 1187 2 اکتوبر صلاح الدین ایوبی داخل ہوتا ہے بیت المقدس میں۔ یہ وہ بیت المقدس ہے کہ اس بیت المقدس کے اندر 10 لاکھ مسلمانوں کو قتل کیا تھا جب پورا مسیحی یورپ آیا۔ مقابلے پہ ویسی حالت ہے جیسی طالبان کے ساتھ ہوئی تھی۔ رچرڈ دا لائن ہارٹ پورا یورپ اکٹھا ہوا تھا، پیسے دیے تھے، گاڑیاں دی تھیں، لوگ دیے تھے، سب کچھ آ کے اکٹھا ہوا، شکست ہو گئی۔ صلاح الدین ایوبی ٹیمپل آف دا ماؤنٹ پہ کھڑا ہوا ہے، اس نے کہا جو اپنا خاندان جانا چاہتا ہے وہ چلا جائے، جو اپنے پیسے لے کے جانا چاہتا ہے چلے جائے، کوئی عام معافی کا کسی کو کوئی قتل نہیں۔ پتا چلا رچرڈ لائن ہارٹ بیمار ہوا ہے، اس کے پاس اپنا طبیب بھیجا، وہاں پتا چلا اس کا گھوڑا زخمی ہوا ہے، اپنا گھوڑا بھیجا جو رچرڈ لائن ہارٹ کو دے۔ یورپ کا متعصب ترین مورخ کچھ بھی کر لے، صلاح الدین ایوبی کے اس جنگی اخلاقیات کے چیز کو نہیں۔ فلم بنائی انہوں نے اس کے اوپر 834 سال بعد جنگ عظیم اول ہوئی، قتل و غارت ہوئے، لوگوں کو تباہ و برباد کیا، گھر اجاڑے گئے۔ جنگ عظیم دوم ہوئی اس کے بعد، ہم لوگوں کے سامنے ہے، نیورنبرگ ٹرائل ہم کے سامنے ہے، کیسے کیسے لوگوں کو قتل کیا گیا، کیسے کیسے یعنی لاکھوں کی تعداد میں عورتیں جو ہیں وہ بازاروں میں بکی صاف ہیں۔ 834 سال کے بعد کل جب سبیل اللہ مجاہد اعلان کر رہے تھے، پرسوں جب اعلان کر رہے تھے، اور کون سے لوگ آپ سوچیں کہ کن لوگوں کو معاف کیا گیا ہے؟ جنرل مالک کو معاف کیا گیا ہے، جنرل دوستم کو معاف کیا گیا ہے، کہ جن کے بارے میں وہ جیمی ڈورن نے جو آئرش صحافی تھا اس نے فلم بنائی تھی، اس فلم کا نام تھا مجھے بھی یاد آ رہا ہے اس کا ہاں میسیکر دا کانوے آف ڈیتھ، پل چلے چرخی کے دشت لیلا میں جو 3000 قبریں اس فلم میں اس نے ڈاکومنٹری میں دریافت کی تھی، کہ جن 8000 کو کہتا تھا کہ اس نے ڈاکومنٹری کہتی 8000 کو بند کیا گیا تھا کنٹینر میں، اور کنٹینر بند کر کے صحرا میں چھوڑ دیا گیا تھا اور وہیں وہ جل بن کے مر گئے تھے، ان کا دفن 8000 ان لوگوں کا دفن کیا گیا تھا، کہ ان لوگوں کو معاف کیا گیا ہے کہ جو اسے اشارہ کاٹتے تھے اور پٹرول ڈال کے آگ لگاتے تھے اور طالب جو تھے وہ تڑپتے تھے ان کے سامنے۔ ان لوگوں کو معاف کیا گیا ہے کہ جنہوں نے آج بھی طالبان کم از کم ہزاروں لوگ مسنگ پرسنز ہیں ان کے گنتے ہیں کہ ہمارے لوگ چلے گئے۔ اچھا اس کے بعد آپ دیکھیں اسماعیل خان کو معاف کیا گیا، ہزارہ جات کے ان سارے لوگوں کو معاف، کون ہے جس نے طالبان پہ ظلم نہیں کیا؟ اور پھر صرف اپنے لوگوں کو معاف نہیں کیا، ان لوگوں کو معاف کیا کہ جنہوں نے ان کے سفیر کو امریکہ کے حوالے کیا اور ان سے دل میں بغض نکال کے یہاں کے پاکستان میں ملے، جنہوں نے ان کے 500 سے زیادہ لوگوں کو پکڑ کے گوانتانامو میں دیا، ان لوگوں کو معاف کیا کہ جن کے کلاب کے اندر خاخور کے اندر امریکی اکٹھے ہوئے تاجکستان میں اور وہ سارے مل کے وہاں آئے اور انہوں نے آ کے کابل میں داخل ہوئے، ان لوگوں کو معاف کیا جو ان کے وہاں دوستم جو تھا وہ پناہ لے کے اپنی شاندار صورتحال میں رہا کرتا تھا، ان لوگوں کو معاف کیا کہ جن کے پاسداران جو تھے وہ وہاں پر آئے تھے اور ہیلمند میں جو آخری لڑائی ہوئی تھی ایرانیوں کی تو ان کو طالبان کے ان کو نکال کے لے گئے تھے اور 50 طالبان تھے، ان لوگوں کو معاف کیا کہ جن لوگوں نے ان کی کردار کشی کی، تمام لوگوں، اور جو صحافی جتنے بیٹھے ہوئے تھے سامنے، کون ہے جس نے طالب کو گالی نہیں دی؟ کون ہے جس نے اس نے کہا کہ یہ عورتوں پہ ظلم کرتے ہیں؟ کون ہے؟ یعنی وہ لوگ
रेप कैपिटल दिल्ली हो और गाली तालिबान को दी जाए कि जी औरतों को कुछ नहीं जुल्म करते हैं, यानी तेजाब सबसे ज्यादा इंग्लैंड में फेंका जाए और गाली तालिबान को दी जाती थी कि ये लोग औरत के खिलाफ हैं। आज भी यही सूरत हाल पे वो लोग जो कि गुज़िश्ता कम से कम 3 महीने से ये सोच रहे थे कि तालिबान आएंगे और जुल्म होगा और पार्लर खुलेंगे और वहां से जनाब महाजर आएंगे, और वो लोग ये क्या नहीं, जो स्ट्रेटजी थी, जो खदशात थे, उसकी कितनी नाकामी उस्मान साहब हुई आप है? देखें, उस्मान साहब देखें, माफ करना छोटी बात नहीं है। बड़ी बात। 20 साल आज मुल्ला अब्दुल गनी बरादर रो पड़ा है कंधार में, मुझे वो बता रहे थे गवर्नर में दाखिल हुआ, कहता है 20 साल बाद अपने वतन वापस आया हूं और यहां कैद रहा है इस पाकिस्तान की जेल में। बल्दिया टाउन कराची से गिरफ्तार हुए, कराची में रहे, फिर पिंडी में रहे। और आप सोचें कि उन लोगों ने आज जंग जीती है। चेहरे पे मैं कुरान पाक की सूरह अंबिया के 18वीं आयत है, जब हम हक को बादल के मुंह पर मारते हैं तो बादल का फिजा निकलता है। पाकिस्तान क्या दुनिया के हर साफी के मुंह के पल्ला ने हक मारा है। कौन कौन से मुतशर्रे दाढ़ियां कुरान पढ़ने वाले और कुरान सुनाने वाले लोग जो थे वो तालिबान के खिलाफ बकवास करते थे। अल्लाह ने हक वादे कर दिया, ऐसा वादे किया। चलें जी, ब्रेक लेते हैं और उसके बाद जो खदोखाल जो सामने आ रहे हैं हुकूमत साजी के, वो क्या होंगे और किस तरीके से सिस्टम बनेगा, वसीउल बुनियाद से मुराद क्या है, तालिबान का जो अपना सिस्टम है अमारात इस्लामी के तहत ये सारी चीज़ें किस तरह यकजा होंगी, इस पर करेंगे बात ब्रेक के बाद।